बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं उम्मीद करता हूँ अल्लाह ताला के करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम एक बहुत ही अहम और दिलचस्प टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं। वो जो टॉपिक है शकरकंदी के बारे में। शकरकंदी ये एक मेवा समझ लें या सब्ज़ी समझ लें या फ्रूट समझ लें। ये सर्दियों के मौसम में मार्केट में आता है, बाज़ारों में और सब्ज़ी की दुकानों पर मिल जाता है। बात को आगे बढ़ाने से पहले प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल के बटन को दबा दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शकरकंदी आलू की एक नस्ल है। ये लंबूतरी और गोल होती है और इसे स्वीट पोटैटो भी कहते हैं, यानी कि मीठा आलू। इसके फ़वाद के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं जो कि बहुत ही अहम और हैरान कुन फ़वाद हैं। आप इनके फ़वाद जानकर हैरान रह जाएंगे। शकरकंदी सर्दियों में शौक़ से खाई जाने वाली एक जड़ है जो इंसानी जिस्म और दिमाग को फ़ायदा पहुंचाती है। जबकि अगर किसी के दांत सर्दी की वजह से या कपकपी की वजह से बचते हों, उसको खिलाई जाए तो उसके दांत बजना बंद हो जाते हैं। इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़वाद हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। शकरकंदी का हलवा भी मज़ेदार और मुफीद होता है अगर बनाएं तो। बाज़ लोग शकरकंदी का हलवा बनाकर भी खाते हैं। यह हलवा बदन को तक़वियत बख्शता है, ताकत देता है। इसका बनाने का तरीका कुछ यूँ है। शकरकंदी को बारीक बारीक तराश कर खुश्क कर लें। इसके बाद कूट छान कर आटा बनाएं। सुबह के वक्त 1 चम्मच ये आटा लेकर 1 छटांग देसी घी में भूनें और 3 छटांग चीनी का कमाम शामिल करके हलवा तैयार करें। अगर चाहें तो इसमें मगज़ बादाम, मगज़ पिस्ता, नारियल और दूसरे मगज़ियात भी डालकर शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा उबली हुई या भुनी हुई शकरकंदी भी खाई जा सकती है। उबली हुई शकरकंदी का हलवा भी बनाया जा सकता है। ज़रूरत के मुताबिक लेकर इसके छिलके और रेशे साफ़ करके घी में भूनें और इसके बाद चीनी शामिल करके बदस्तूर हलवे की तरह तैयार कर लें। शकरकंदी दिमाग को ताकत देती है, जिस्म को मोटा करती है। अगर दूध में मिलाकर खीर की तरह पकाएं तो ये मनी को गाढ़ा करती है, मनी बनाती है, क़ुव्वत बाह मजबूत करती है, बशर्ते ये कि इसमें चीनी मिलाकर खाई जाए। अगर किसी को जरियान है, धात है, कतरे आते हैं तो उसके लिए बहुत ही मुफीद है और अक्सीर का दर्जा रखती है। इसके फ़वाद इसके अलावा और भी हैं कि ये अक्सीर दर्जा रखती है और ठंडी है इसका अक्सीर जो है, और ये देर से हज़म होने वाली है। इसके अलावा जो इसके नुकसानात हैं वो मैं आपको बता दूं कि इसके नुकसान क्या क्या हैं। शकरकंदी काबिज़ है। ये कमज़ोर मैदे वाले अहबाब या दोस्त इसको ना खाएं क्योंकि ये मैदे को सख्त करती है। इसके अलावा पेट में बाज़ दफ़ा अफारा भी पैदा कर देती है और इसके अलावा जिस्म को मोटा करती है और दफ्तरी काम करने वालों के लिए ये मुनासिब नहीं है क्योंकि उससे ये मैदा जाम करके हवा खारिज नहीं होने देती और दफ्तरी काम वालों को ये सही फ़ायदा नहीं देगी। इसके अलावा ये देर तक हज़म होकर खारिज होती है। अलबत्ता अगर चीनी या शहद मिलाकर खाई जाए तो ये फिर ख़ासियत इसकी ख़त्म हो जाती है, जल्द हज़म हो जाती है ये, और मैदा इसको हज़म कर लेता है। एहतियात इसमें है कि काली मिर्च और नमक वगैरह लगाकर इस्तेमाल की जाए तो ये ज़ियाबतीस यानी कि शुगर के मरीज़ों के लिए इस्तेमाल ना की जाए क्योंकि ये मीठी होती है, शुगर को बढ़ा देगी। शुगर के मरीज़ों के लिए ये नुकसानदेह है। इसके अलावा शकरकंदी के कुछ कमालात हैं जो मैं आपको बता दूं। शकरकंदी के कमालात ये हैं कि शकरकंदी एक मशहूर जड़ है। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में ये हर जगह बकसरत पाई जाती है।
اگرچہ یہ کھانے میں لذیذ ہوتی ہے اور قابل قدر غذائیت رکھتی ہے، لیکن قیمت کے اعتبار سے یہ بہت ہی سستی ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ امیر غریب سب لوگ کھاتے ہیں، البتہ غریبوں کے لیے تو یہ بہت ہی اچھا پھل ہے اور اچھا فروٹ ہے، وہ نہایت شوق اور رغبت سے کھاتے ہیں۔ بظاہر نشاستہ اور شکر کا مجموعہ ہے یہ شکرقندی۔ در حقیقت یہ چیزیں شکرقندی کا جزو اعظم ہے، لیکن اس میں دوسرے لطیف اجزاء بھی پائے جاتے ہیں، چنانچہ اس میں وٹامن اے کافی مقدار میں ہوتے ہیں، اس میں فولاد اور بعض دیگر معدنی اجزاء بھی پائے جاتے ہیں، لہذا شکرقندی بدن کو تقویت بخشتی ہے۔ یہ غذائیت کے لحاظ سے آلو پر بہت فوقیت رکھتی ہے، یعنی کہ برتری رکھتی ہے۔ اگرچہ غریب لوگ خصوصاً دیہات کے رہنے والے اپنی غذا کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اسے شوق سے کھاتے ہیں، لیکن اگر اناج کی کمی کے زمانے میں شہروں کے باشندے بھی اسے کھا لیتے تھے اور اسے اناج کی کمی کا مسئلہ حل ہونے میں مدد ملتی تھی۔ شکرقندی عموماً پانی میں ابال کر کھائی جاتی ہے۔ ابلتے وقت اسے اتنا پانی ڈالنا چاہیے جو اس کے گلنے کے لیے کافی ہو۔ ضرورت سے زیادہ پانی میں پکانے سے لذت کم ہو جاتی ہے، جبکہ اسے یوں بھی پکایا جا سکتا ہے، یعنی کہ ابالا جا سکتا ہے۔ اگر اس کو گھی لگا کر کسی برتن میں ڈال دیں تو اسی برتن میں آگ لگا دیں، کوئی پانی شانی نہ ڈالیں، اوپر ڈھانپ کر ڈھکنی دے کر آگ جلائیں تو یہ جلدی ابل جاتی ہے اور نرم ہو جاتی ہے اور کھانے میں بھی لذیذ لگتی ہے اور اس کی طاقت بھی پوری رہتی ہے۔ جب شکرقندی گل جائے تو برتن سے نکال لیں اور شکرقندی نیم گرم کو چھیل کر کھائیں، بالکل ٹھنڈا کر کے کھانا مناسب نہیں ہے۔ پانی میں ابلنے کے علاوہ شکرقندی کو بھون کر بھی کھاتے ہیں، یعنی کہ کوئلوں پر یا آگ میں بھون کر بھی کھاتے ہیں، بہت ہی لذیذ اور زبردست ہوتی ہے شکرقندی۔ اس میں بے شک نہیں کہ اس طرح بھونی ہوئی شکرقندی نسبتاً زیادہ لذیذ ہوتی ہے، البتہ ابلنے کے مقابلے میں اس طرح بھوننے میں زیادہ تکلیف کرنا پڑتی ہے، جو ہر گھر میں آسانی سے نہیں ہو سکتا۔ ٹھیک ہے، یہ تھے شکرقندی کے فائدے۔ شکرقندی قوت باہ کو بہت بڑھاتی ہے۔ شکرقندی سے نیا پرانا جریان خون ہو وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس سے اگر کسی کو پیچس لگے ہوئے ہیں، موشن لگے ہوئے ہیں اور موشن نہیں رک رہے تو اسے شکرقندی ابال کر چھلکا اتار کر کھلایا جائے تو اس کے موشن رک جائیں گے۔ اگر خونی پخانے بھی ہیں تو وہ بھی رک جائیں گے۔ شکرقندی دماغ کو تیز کرتی ہے اور کمپیوٹر کی طرح تیز بنا دیتی ہے، یادداشت کوئی چیز بھولنے کے قابل نہیں رہتی۔ اس کے علاوہ یہ تھی اس کی خصوصیات اور اس کے حیران کن فائدے جو آپ کی خدمت میں ہم لے کر حاضر ہوتے رہیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی بچہ یا لڑکا کمزور ہے، دبلا ہے، موٹا نہیں ہو رہا، چاہے جتنی بھی غذا کھلاؤ تو اس کو یہ شکرقندی ابال کر چھیل کر کھلائیں، نمک لگا کر، کالا نمک، تو یہ جلد موٹا ہو جائے گا اور صحت مند اور تندرست ہو جائے گا۔ ایسا موٹا ہوگا کہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ بہت ساری چیزیں کھلائیں، مغزیات کھلائے، لیکن ان سے موٹا نہیں ہوا جتنا شکرقندی کھانے سے موٹا ہو جائے گا۔ اور یہ موٹا کرنے کے لیے بہت ہی زبردست غذا ہے اور زبردست چیز ہے، ایسی چیز آپ کو کبھی کسی نے نہیں بتائی ہوگی۔ پلیز آپ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ بھی یہ شیئر کیجیے گا۔ ایسی چیزوں کے فوائد ہم آپ کو بتاتے رہیں گے جو آپ کو فائدہ دیں اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ اگر کسی بھائی نے کوئی بات پوچھنی ہو تو ہمارا واٹس ایپ نمبر اور کال نمبر دیا گیا ہے، مشورہ بھی لے سکتے ہیں، فون بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔